कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। हम एक अल्लाह ताला की नेक बंदी वलियाँ कामिला के मज़ार मुबारक के ऊपर हाजिर हैं और आप लोगों के इल्म के अंदर है कि ये जो मौका है इसके मुतालिक अल्लाह ताला का कुरान और हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपकी सुन्नत, आपका हमें दर्स ये है कि मौत का जो मौका होता है, जिस घर से जनाजा उठ जाता है, अगर इसके बावजूद भी तुम नसीहत नहीं पकड़ सकते तो क़यामत तक कोई वाइज़, कोई पीर, कोई फ़कीर तुम्हें कोई किसी किस्म की नसीहत नहीं कर सकता। सबसे बड़ा वाइज़ मौत है कि जिस वक्त आपके घर से जनाजा उठ जाता है, आप इस बात को सोचें तो सही कि अभी ये बंदा हमारे साथ गुफ्तगू कर रहा था, हमारे साथ खाना खा रहा था, हमारे साथ पीना पी रहा था, लेकिन क्या हुआ कि अचानक इसके जिस्म से इसकी रूह जुदा हो गई और ये अल्लाह ताला की बारगाह अक़दस के अंदर पेश हो गया। तो दोस्तों याद रखो, ये दुनिया जो है आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक साहबी हैं, उनके फरमान के मुताबिक खुदा ताला की ज़ात अक़दस ने इस दुनिया को खेती बनाया है। इस मकाम के ऊपर जो कुछ आप बोएंगे वही क़यामत वाले दिन आपने काटना है। तो याद रखें, जो आयत करीमा मैंने आप लोगों के सामने तिलावत की है, अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस जिस वक्त उस रब ने कुरान नाजिल किया, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, जिस वक्त ये हुक्म उतरा तो आसमान वालों ने खुशियाँ मनाई, हज़रत जिब्रील ने, हज़रत मिकाईल ने खुशियाँ मनाई। उन्होंने कहा कि ज़मीन वालों के लिए ये जो अल्लाह ताला ने हुक्म जारी किया है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, ये ज़मीन वालों के लिए, वहाँ पर जो ज़ीरू बसते हैं, जो सांस लेते हैं, जो नफ्स हैं, जो नफूस हैं, उन्होंने तो दुनिया से जाना है, लेकिन हम बाकी रहेंगे। जिस वक्त उन्होंने आपस में ये गुफ्तगू की तो अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने फिर हुक्म नाज़िल फरमाया, क्या फरमा, कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। फरमा नहीं, सिर्फ ज़मीन वालों ने ही तो दुनिया से रुखसत नहीं होना, आसमान वालों ने भी रुखसत होना है। अल्लाह ताला के जितने फरिश्ते हैं, आसमानों के अंदर जितनी मखलूक़ात बसती हैं, सब के लिए मौत है। बाकी रहने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। कभी आप गौर करें तो अल्लाह ताला क्या फरमाता है, अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। देखें, अल्लाह ताला फरमाता है अल्लज़ी खलक़ल मौता, पहले अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने मौत का जिक्र किया है, वल हयाता, उसके बाद अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने ज़िंदगी का जिक्र किया है। और याद रखें, हज़ार बदअक़ीदगी के तूफ़ान आ जाएं, हज़ार किस्म के फितने उठ जाएं, ये बात अपने पल्ले बांध लें। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान के मुताबिक मुल्ला अली कारी साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आपने मिरकात के अंदर इस रवायत को नकल किया है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान के मुताबिक याद रखें, ये मरना क्या होता है, ये मर के मिट्टी में मिलने का नाम नहीं है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस ने फरमाया, ये वफ़ात पाना क्या होता है, फरमाया एक मकाम से दूसरे मकाम की तरफ मुंतकिल होना होता है। ये मौत क्या है, ये पुल है जो बंदे को अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस से मिला देता है। इमाम सयूती साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आपने तफसीर दुर्र मंसूर के अंदर और इसी तरीके से शरह सुदूर दोनों के अंदर इस रवायत को नकल किया। फरमाते हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस ने फरमाया कि ये मौत एक पुल है जो बंदे को अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस से मुलाकात नसीब होती है। एक मकान से दूसरे मकान की तरफ मुंतकिल हुआ जाता है। यही समझे कि एक घर से बंदा दूसरे घर की तरफ रुखसत हो जाता है। इसके बाद किसी किस्म का कोई ताल्लुक ख़त्म नहीं होता। आपकी दुआओं का रिश्ता, आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप लिखते हैं मलफूज़ात के अंदर, फरमा लोगो, जिस वक्त तुम्हारे माँ बाप दुनिया से चले जाते हैं, फरमा उसके बाद हक ख़त्म नहीं हो जाता, तुमने क्या करना है, फरमा अपने वालिदैन के जो दोस्त हैं उनके साथ तुमने नेक सलूक करना है। दूसरा काम तुमने क्या करना है, अपने वालिदैन के लिए तुमने इस्तग़फ़ार करनी है, उनके लिए तुमने दुआ करनी है। और सबसे बड़ी फरमा जो तुम्हारे वालिदैन का तुम्हारे ऊपर हक है, तुमने किसी गुनाह के अंदर मुश्तमिल नहीं होना, किसी गुनाह के अंदर शामिल नहीं होना। उसकी वजह ये कि हमारे अहले सुन्नत के अकीदे के मुताबिक हमारे जो अमाल हैं ये हुज़ूर की ज़ात ग्रामी के ऊपर भी पेश किए जाते हैं और माँ बाप, वालिदैन और रिश्तेदारों के ऊपर भी पेश किए जाते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, जब तुम्हारे बुरे अमाल उनके ऊपर पेश किए जाते हैं तो वो क्या होते हैं, नाराज़ होते हैं। जब तुम्हारे अच्छे अमाल उनके ऊपर पेश किए जाते हैं तो क्या होते हैं, खुश होते हैं। तो याद रखें, ये मौत क्या है, हम अहले सुन्नत के नज़दीक सिर्फ इतना है कि बंदा एक मकान से दूसरे मकान की तरफ मुंतकिल हो जाता है, उसके बाद उसके साथ रिश्ता ख़त्म नहीं हो जाता, बंदा मार के मिट्टी में कभी नहीं मिलता। याद रखिए, ये अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस के पास वो पहुँचता है। उसके बाद क्या होता है, मिशकात शरीफ की रिवायत है, हुज़ूर रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपकी ज़ात अक़दस ने फरमाया, ये
جو مرنے والا ہوتا ہے فرما کل غریق المتغوث، یہ اس طرح ہوتا ہے، اس کی مثال ڈوبنے والے کی ہوتی ہے کہ جو پکارتا ہے جس طرح ڈوبنے والا پکارتا ہے، یہ پکارتا ہے کہ کوئی کیا کرے، میرا صدیق یعنی میرا دوست، میرے ماں باپ، میرے رشتہ دار میرے لیے کیا کریں، میرے لیے دعا کریں، میرے لیے استغفار کریں. تو پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس وقت تم ان کے لیے استغفار کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ اس مردے کی قبر کے اندر پہاڑوں جتنا نور نازل فرماتے ہیں. امثال الجبال کے الفاظ میں فرما اللہ تعالیٰ اس مردے کی قبر کے اندر پہاڑوں جتنا نور نازل فرماتے ہیں. اور مسند احمد کی روایت کے مطابق فرما جبریل امین جو ہوتے ہیں نورانی طباقوں کے اندر رکھ کر وہ ثواب جو ان کے لیے آپ اہتمام کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، ایصال ثواب کرتے ہیں، نورانی طباقوں کے اندر رکھ کر میت کو پیش کیا جاتا ہے. اور جس وقت اس کے گھر والوں کی طرف سے اس کو یہ تحفے ملتے ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس نے فرما زندگی کے اندر نہ پہلے کبھی اتنا خوش ہوا تھا، نہ کبھی بعد میں کبھی اتنا خوش ہوا. اور ابن ماجہ شریف کی روایت کے مطابق کل قیامت والے دن ایک بندہ دیکھے گا کہ بڑے بڑے پہاڑ اس کی نیکیوں کے سامنے آ جائیں گے. وہ کہے گا اللہ پاک یہ نیکیاں تو میں نے نہیں کی تھی. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا استغفار ولدک لک، فرما تو نے تو نیکیاں نہیں کی تھی لیکن پیچھے اولاد چھوڑ کے آیا تھا، اس نے تیرے لیے استغفار کی تھی، تیری طرف سے صدقہ ادا کیا تھا، تیری طرف سے کسی کو پانی پلایا تھا، تیری طرف سے کوئی نیکی کی تھی. آج اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے وہ ثواب تیرے لیے سنبھال کے رکھا ہوا. تو دوستو یاد رکھیں ساری باتوں کا خلاصہ کیا ہے کہ اس جہان کے اندر رہ کر اس جہان کی تیاری کریں، اس جہان کے اندر کھڑے ہو کر اس جہان کو کبھی نہ بھول جائیں. اور آپ کے آباء و اجداد جو دنیا سے چلے گئے ان کے ایصال ثواب کے لیے اہتمام کرتے رہا کریں. اور یہ بات بس یوں سمجھے کہ والدین جس وقت دنیا سے چلے جاتے ہیں تو ان کا مکان تبدیل ہو جاتا ہے. پہلے آپ ان کے کمرے کے اندر جا کر ان سے ملاقات کیا کرتے تھے اور اب مرکز کے اوپر آ کر آپ ملاقات کرتے ہیں. یہ بس ان کا دوسرا مکان ہے. تو جو نیک اولاد ہوتی ہے یاد رکھیں اس کو کچھ بھی اس کو فرق نہیں پڑتا، کچھ بھی فرق نہیں پڑتا، بس ایک مکان سے وہ دوسرے مکان کی طرف والدین سے ملاقات کے لیے آتا ہے. لیکن بعض بد نصیب ایسے ہوتے ہیں کہ زندگی کے اندر والدین کی قدر نہیں کرتے. پھر کیا جس وقت وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں تو پھر اس کوٹھنی کی طرف، اس مکان کی طرف دیکھتے ہیں کہ دیکھو یہاں پر ہماری امی بیٹھا کرتی تھی، دیکھیں یہاں پر ہماری امی ہمارے لیے کھانا پکاتی تھی. والد صاحب کی چارپائی کی طرف دیکھتے ہیں، اس چادر کے اوپر والد صاحب سویا کرتے تھے. بستر کی طرف دیکھتے ہیں کہ یہاں پر والد صاحب بیٹھا کرتے تھے. پھر کیا ہوتا ہے سوائے حسرت اور آنسوؤں کے کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ بھی انسان سوائے پچھتاوے کے باقی کچھ نہیں رہ جاتا. اس لیے آج جن کے والدین نہیں ہیں ان کے لیے استغفار کریں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس نے فرمایا مشکوٰۃ شریف کے اندر موجود ہے، فرمایا جمعے والے دن جو اپنے والدین کی قبر کی زیارت کرتا ہے جمعے والے دن اللہ تعالیٰ اس کو ولیوں کے اندر اللہ تعالیٰ اس کو شمار فرماتا ہے. تو جائیں، اگر چلے گئے تو ان کی مرکت کے اوپر حاضر ہوں، اور اگر ہیں تو ان کی قدر کریں، ان کی قدر کریں. آل حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں والدین کی شان کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے فرمایا انشکر لی ولوالدیک، یعنی اپنے شکر کو اور والدین کے شکر کو اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے جوڑ کے بیان فرما میرا شکر ادا کرو اور اپنے والدین کا شکر ادا کرو. تو ان کی شان کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے اپنے شکر کو والدین کے شکر کے ساتھ ملا کے ذکر کیا ہے. تو آج ہماری مائیں سب کی سانجی ہوتی ہیں. حضرت قبلہ صاحبزادہ پیر خطیب الدین صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور حافظ محمد اسرار صاحب، ان کی والدہ محترمہ، ظاہری سی بات ہے جب والدہ سانجی ہوتی ہے، سب کی امام تھی، دنیا سے رخصت ہو گئی ہیں اور میرے اوپر تو احسان بھی بڑے تھے. ظاہری سی بات ہے کہ میں یہاں پر سال کے اندر کم از کم 5-6 بلکہ کبھی کبھی 10-12 راتوں کے لیے، یعنی کبھی 2 مہینے بعد 15 دنوں بعد میں یہاں پر آتا ہوتا ہوں. ظاہری سی بات ہے پھر کھانا پینا جو کچھ یہاں پر ہی ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس سے یہ دعا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس ان کے جو شوہر مبارک تھے دنیا سے رخصت ہو گئے، ان کے والدین جو نیک روحیں تھی جنت کے اندر، اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس ان کو وہی سنگت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کی آنے والی جو قبر کی منزلیں اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس آسان فرمائے. اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس منکر نکیر کے جو سوالات ہیں، نکیرین کے جو سوالات ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس ان کے اندر آسانی فرمائے. اور اللہ تعالیٰ جنت کے اندر حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا امہات المؤمنین کا اللہ تعالیٰ پڑوس نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ.